बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाजरीन, आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल, मैं हूं राना ज़मीर। बिल आखिर वो दिन आ ही गया जिस दिन का बड़ी बेसब्री से सारी पाकिस्तानी कौम को इंतज़ार था। ये जो पीडीएम का टोला बना हुआ था, ये इसके अंदर जो एल्फी यूज़ हुई थी, बिल आखिर इसको पिघलना था। ये पीडीएम की एल्फी टूटनी थी और इन्होंने आपस में वही लड़ाई लड़नी थी जो 6 महीने पहले ये लड़ते रहे हैं। आज पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून और एस्टेब्लिशमेंट के दरमियान जो एक बार फिर वही चेम गोइयाँ शुरू हो गई हैं, वही लड़ाई शुरू हो गई है जो 6-7 महीने से पहले ये आपस में लड़ा करते थे। उसकी बहुत एक ख़ास किस्म की वजह है कि मियाँ नवाज शरीफ की ये कोई पर्सनल सी कोई प्रॉब्लम है, शायद उसको कोई किसी किस्म की कोई बीमारी में मुब्तला है कि वो अदारों को अपनी मर्जी से चलाना चाहते हैं, वो अपनी मर्जी से उसको हैंडल करना चाहते हैं। और ये जो थोड़ा बहुत इन्होंने एस्टेब्लिशमेंट के साथ मिलके पाकिस्तान में एक रंजीम चेंज लाए और उसके तहत जो इमरान खान साहब की गवर्नमेंट को इन्होंने गिराया, उसके एवज ये चंद महीने निकाल पाए हैं। लेकिन अब चूंकि एक बहुत अहम तैनाती का मामला पाकिस्तान के को दरपेश है, उसके ऊपर मियाँ नवाज शरीफ साहब शायद ये महसूस करना शुरू हो गए थे कि ये जो गवर्नमेंट हमें मरकज़ में मिली है, ये अवाम ने हमें ताकत दी है और हम अपने वोटों से इस गवर्नमेंट में, इस पावर में आके बैठे हैं। ये बिल्कुल पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून और उसकी क़यादत ये चीज़ भूल गई थी कि ये रंजीम चेंज के ज़रिए हमें गवर्नमेंट दी गई थी, हुकूमत से नवाजा गया था हमें। ये इस चीज़ को भूल गए थे और इन्होंने वही काम शुरू कर दिया कि हमारी मर्ज़ी का जो अहम तैनाती है वो हमारी मर्ज़ी की होनी चाहिए, जिसमें मोहतरमा मरियम नवाज साहिबा और मियाँ नवाज शरीफ साहब बहाने से एक जर्नल का नाम ले भी चुके हैं, जनरल आसम मुनीर साहब का, और इनकी दिली ख्वाहिश है इसके ऊपर अब पाकिस्तान के अंदर जितनी भी लीडरशिप है वो फौज के ऊपर एक बार फिर वार करना शुरू हो गई है, तनकीद करना शुरू हो गई है, जिसमें ये रात में शाहिद खाकान अब्बासी एक टीवी चैनल पे बैठ के कह रहे थे कि ये जो तैनाती का मामला है, इस मामले में समरी को बहुत डिले किया जा रहा है। समरी अब तक आ जानी चाहिए थी, समरी को ये हो जाना चाहिए था। अगर समरी 27 तारीख के बाद आती है तो हमें उसमें मुश्किलात होंगी, उसमें टाइम बहुत थोड़ा मिलेगा, ये तैनाती आइन के खिलाफ है। ऐसी बातें कर रहे थे टीवी चैनल पे बैठ के साबिक वज़ीर आज़म पाकिस्तान शाहिद खाकान अब्बासी साहब। दूसरी तरफ राणा सनाउल्लाह साहब, उनकी तो स्टेटमेंट ही कुछ अलग किस्म की है। राणा साहब कह रहे हैं कि 2 दिन के अंदर समरी आए या ना आए, हम ये अहम तैनाती कर देंगे। भाई, आप कैसे कर लोगे अहम तैनाती? ये एक अदारे का मामला है, अदारे के कुछ आइन है, अदारे के कुछ क़वादो ज़वाबत है, वो सारे के सारे आप क्या अपने पाँव के नीचे रोन देंगे? क्या बाकी सारी जो पॉलिटिकल पार्टीज़ है पाकिस्तान के अंदर, क्या वो स्टेक होल्डर नहीं है? आप अकेले इस मुल्क के बादशाह सलामत है जनाब। और दूसरी तरफ ख्वाजा आसफ साहब वो असेंबली के फ्लोर पे खड़े होके एक बार फिर वही ज़ुबान इस्तेमाल करना शुरू हो गए जो पहले वो किया करते थे जलसों के अंदर, स्टेजों के अंदर और असेंबली के फ्लोर के ऊपर अफवाज पाकिस्तान के ऊपर। इमरान खान साहब तो पीछे हट गए इस मामले से। इमरान खान साहब ने तो कह दिया चंद दिन पहले कि जो मर्जी आर्मी चीफ ले हो, मुझे कोई इससे गर्ज नहीं है, मैं बावजूद इसके कि आप अपनी मर्जी के अंपायर भी खड़े कर ले, मैं आपको मैच हरा के दिखाऊंगा। इमरान खान साहब ने तो बड़ा क्लियरली कह दिया कि मैं इस मामले में नहीं आता, अपनी मर्जी के जो दिल चाहता है आर्मी चीफ लगा लो। लेकिन कुछ अदारे की इज्जत को का भी तो ख्याल रखना चाहिए। अदारे के आइन भी है, अदारे का भी अंदर कोई लॉ है,
اس کی تو خلاف ورزی نہیں کرنی چاہیے خدا را۔ اب ایک بندہ 27 تاریخ کو اس کی ریٹائرمنٹ ہو رہی ہے تو 29 تاریخ کو نئی تعیناتی ہے، کس طرح 2 دن پہلے ریٹائرڈ ہونے والے شخص کو آرمی چیف لگا دیا جائے گا؟ دوسری پارٹی جتنی بھی ہیں کیا وہ اس چیز کے اوپر ان کے اعتراضات نہیں آئیں گے؟ بالکل سالڈ قسم کے آئیں گے۔ اس کے اوپر اب خواجہ آصف صاحب وہ کہہ رہے کہ افواج پاکستان انہوں نے 3 بار پہلے پاکستان کے اوپر قبضہ کیا، انہوں نے پاکستان کے آئین کو توڑا۔ خواجہ آصف صاحب 6 مہینے آپ کی یہ سٹیٹمنٹ تو بالکل نہیں رہی، آپ کی تو بڑی پینگیں ڈال رہی تھی اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ، اب اچانک سے 1-2 دن میں آپ کی پینگوں کو کیا ہو گیا؟ کیسے یہ ٹوٹ گئی ہیں؟ کیا آپ کے ساتھ آپ اپنی مرضی سے افواج پاکستان کو یا باقی اداروں کو اپنی مرضی سے ہینڈل کرنا چاہتے ہیں؟ پاکستان کا لا نہیں ہے، پاکستان کا آئین نہیں ہے، دوسرے لوگوں کو آپ نے کیا بھیڑ بکریاں سمجھا ہوا ہے؟ بھائی ادھر آئین اور قانون کی بالادستی ہونے جا رہی ہے، یہ بالکل اس چیز کو آپ چھوڑ دیں کہ آپ اپنی مرضی سے افواج پاکستان کو، اداروں کو یا پاکستان کو چلا سکیں گے۔ اب ناظرین دوسری طرف آتے ہیں، عمران خان صاحب جو کہ 26 نومبر کو اس راولپنڈی میں ایک بہت بڑا اجتماع اکٹھا کرنے جا رہے ہیں، عمران خان صاحب کی جان کو بہت زیادہ خطرہ ہے۔ عمران خان صاحب کو ایک بار پھر تھرٹ دیا گیا ہے اور عمران خان صاحب کو چاہیے کہ وہ ایک بولٹ پروف کنٹینر کے اندر، بم پروف کنٹینر کے اندر، اور ایک کنٹینر کے باہر بھی اگر نکلنا ہے تو بولٹ پروف ایک کیبن کے اندر نکل کے سپیچ کریں، اپنی کارکنوں سے، پاکستانی عوام سے وہ اپنا خطاب کرے، اس سے سامنے دھرنے میں بیٹھے لوگ بھی سیف رہیں گے اور چیئرمین عمران خان صاحب بھی سیف رہیں گے۔ ناظرین اب آپ آتے ہیں میاں نواز شریف صاحب کے اوپر کہ میاں نواز شریف صاحب جو ہمیشہ سے جن کا ایک سٹائل رہا ہے کہ اگر پاکستان میں کوئی مشکلات آئی تو سعودی عرب چلے گئے، سعودی عرب میں کوئی مشکلات آئی تو پاکستان آ گئے، پاکستان میں کوئی پھر پرابلم آئی تو لندن چلے گئے، لندن سے اب لندن کے اندر ان کے اوپر بہت سنگین قسم کے الزامات عائد ہو چکے ہیں۔ الزامات میں نواز شریف کو پاکستان کے اندر عمران خان کے اوپر قاتلانہ حملے کے اندر بھی ملوث کیا جا رہا ہے، اور ارشد شریف شہید کی جو کینیا نیروبی کے اندر شہادت ہوئی اس کا ماسٹر مائنڈ بھی نواز شریف کو قرار دیا جا رہا ہے کہ یہ ساری پلاننگ لندن میں بیٹھ کے ہوئی تھی۔ اب چونکہ لندن کے اندر میاں نواز شریف صاحب کے اوپر ایک بہت سنگین قسم کے الزامات لگے ہیں اور میاں صاحب تو ایسے الزامات کو فیس نہیں کر پاتے، وہ پاکستان سے بھاگتے ہیں تو سعودی عرب سے بھاگتے ہیں تو پاکستان، ایسے کوئی الزامات لگتے ہیں پاکستان سے بھاگتے ہیں لندن۔ اب لندن سے بھاگ کے وہ یورپ کے ٹور پہ نکل گئے، بادشاہ سلامت اور شہزادی صاحبہ نکل کے یورپ کا ٹور کریں گے، بہانہ ٹور کا ہے لیکن اصل وہ اس کیسز کو فیس ہی نہیں کرنا چاہ رہا ہے، وہ اس سے بھاگ رہے ہیں۔ بھائی جتنا مرضی بھاگ لو، یہ قوم کو ہر چیز آپ کی سمجھ آ رہی ہے، یہ جتنی بھی آپ بونڈی حرکتیں کرتے جائیں گے نا، یہ آپ کا پیچھا نہیں چھوڑنے والی، یہ آپ کو اخیر بند گلی میں لے کے جائیں گے، آپ آئین اور قانون کی گرفت میں آئیں گے، ضرور آئیں گے۔ ناظرین اب تک کے لیے اتنا ہی، اپنا خیال رکھیے گا، اپنے اس چینل کا بھی۔ پاکستان زندہ باد۔